अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपने एक नए प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान महबूब अली यूसुफ़ज़ई आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, आज स्वात के सबसे बड़े शहर मिंगोरा में जेंडर वायलेंस के ख़िलाफ़ जो है यहाँ पर एक मेला लगा है और इस मेले में ख़वातीन बड़ी तादाद में ख़ास तौर पर मौजूद है, जहाँ पर उन्होंने मौसीक़ी का प्रोग्राम अरेंज किया है। वहीं पर स्टॉल्स लगाए गए हैं, यहाँ पर तकारीर हो रही है और जेंडर वायलेंस के हवाले से आगाही जो है वो लोगों को दी जा रही है। इस वक्त हम एक स्टॉल पर मौजूद है। इन स्टॉल के जो ऑर्गेनाइज़र है राबिया, हम उनसे बात करेंगे कि इस स्टॉल का मकसद क्या है, यहाँ पर कौन कौन सी चीज़ें उन्होंने डिस्प्ले कर दी है और वो क्या कहना चाहती है। बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का राबिया। और ये बताइएगा कि ये स्टॉल जो है ये किस हवाले से है, क्या क्या चीज़ें आपने यहाँ पर शोकेस की है या डिस्प्ले कर दी है। अस्सलाम वालेकुम। ये स्टॉल हमने तो बेसिकली जो हमारा ट्रेडिशनल शॉल है, इस्लामपुरी शॉल जिसको कहते हैं, वो पूरे वर्ल्ड में एक ही जगह पे बनती हैं। जो सलामपुर हमारा जो ट्रेडिशनल इलाका है और ट्रेडिशनल मशीन के ज़रिए वो बनती हैं। इसमें 3-4 किस्म की शॉल्स होती हैं। एक तो ये होती हैं कि हैंड एम्ब्रॉयडरी उस पर की होती है, और एक होता है जो ट्रेडिशनल मशीन होती है ना, उसके अंदर ही उसमें फूल बनाए जाते हैं, तो वो अवेलेबल होती है। इसके अलावा मशीनी उस पर काम होता है, तो मुख्तलिफ होती हैं। तो बेसिकली ये था कि उसको डिस्प्ले करना था कि लोग आएँ और उसको देखें, उसको ख़रीदें। और ये है कि पूरी वर्ल्ड में तो ये इस्तेमाल होती हैं, लेकिन मतलब नो हाउ नहीं है ना किसी को। तो ये होगा कि सारी आवाम देखेगी, पूरे मुल्क में लोग देखेंगे, तो ये ज़रा बाहर जाएंगी, फिर लोग ख़रीदारी भी इसकी करेंगे। और अक्सर विज़िटर्स आते हैं तो वो ले जाते हैं, उनको हो जाता है, उनको पसंद आती हैं। तो इस तरह से चैनल के हवाले से पूरी दुनिया ये देखेगी। इसके अलावा मैंने और कोशिश की है कि जो हमारे घर में हमारी ऐसी चीज़ें होती हैं, सेकंड हैंड जो चीज़ें होती हैं, अक्सर हमारे पास शादी ब्याह के सूट होते हैं, फैंसी सूट होते हैं, वो हम ख़रीद लेते हैं, महंगे दामों ख़रीद लेते हैं, और फिर वो हमारी अलमारियों में पड़े ना सड़ जाते हैं। तो मैंने कोशिश की है कि उनको बाहर निकाला जाए। बच्चों के सूट होते हैं, बच्चे बड़े हो जाते हैं और सूट जो है ना वो ख़राब हो जाते हैं, किसी को देने का दिल नहीं करता। सदका वगैरह तो हम वैसे भी करते नहीं हैं। तो इस वजह से मैंने कहा है कि अगर आपने उसको यूटिलाइज़ करना है तो उसको अगले को बेच दें, सस्ते दामों बेच दें, दूसरा ख़रीद ले का उसका फ़ायदा हो जाएगा, और आपका भी ये हो जाएगा कि सूट ख़राब होने से बच जाएगा, आपको कीमत मिल जाएगी। इस तरह से ज्वेलरी होती है हमारे पास, फैंसी ज्वेलरी हम लेते हैं, वो भी फिर एक फंक्शन में पहन लिया, दूसरे फंक्शन में फिर पहनने को दिल नहीं करता। अच्छा, अभी ये बताइएगा कि ये जो जितनी भी शॉल्स हम देख रहे हैं, क्या ये मकामी शॉल्स है, यहाँ के लोकल बने हुए हैं? जी, यहाँ के लोकल, ये बनती ही एक ही जगह पे हैं। ये दुनिया में किसी चतराल में बनती होंगी, लेकिन मतलब वो वहाँ पे ज़्यादातर जो मर्दों की शॉल्स होती हैं ना वो बनती हैं। जो औरतों की शॉल्स होती हैं ट्रेडिशनल, यहाँ अवामी मकामी जो लोकल लोग बनाते हैं, ये वो पूरी दुनिया में एक ही जगह पे बनती है, इस्लामपुर में बनती हैं। और इस पे तो किताबें भी लिखी हुई हैं लोगों ने, और पता है लोगों को कि एक ही जगह है। तो ये वही शॉलें हैं। बस ये था कि पहले ये सादा होती थी, अब इस पे एम्ब्रॉयडरी की जाती है, हाथ से एम्ब्रॉयडरी की जाती है, मशीन से की जाती है। तो इसकी एक खुसूसियत अब ये आई है। तो बेसिकली इसको सामने लाना था कि लोग देखें, इसको पसंद करें, इसको लें और पहने। और बहुत शुक्रिया आपका। राबिया से हमारी बात हो रही थी। इस आज की इवेंट में मज़ीद क्या कुछ हो रहा है, कौन कौन से स्टॉल्स लगे हैं, मज़ीद भी हम आपको दिखा रहे हैं। मेरे साथ रहिएगा। इस वक्त हमारे साथ इस प्रोग्राम की ऑर्गेनाइज़र समरीन हकीम एडवोकेट मौजूद हैं, बहुत कम्पिटेंट वकील भी है और इस किस्म के प्रोग्राम अरेंज भी करती हैं। समरीन, आपसे जानना चाहूँगा इस इवेंट का बुनियादी मकसद क्या है, आज आपने इतने ख़वातीन को इकट्ठा किया है? ये 16 डेज़ ऑफ एक्टिविज़म के लाइट में हम लोगों ने एक मेला अरेंज किया है, और इस मेले का बुनियादी मकसद ये है, जो कि 16 डेज़ ऑफ एक्टिविज़म का हर साल एक थीम होता है। इस साल जो थीम है वो यूनाइट है। तो ये इस मेले में हम सब ख़वातीन यूनाइट हो सकती है, इसलिए मैंने ये मेला अरेंज किया है। इस मेले में मेरे साथ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, लोकल गवर्नमेंट और स्पोर्ट्स डायरेक्टर, इसके अलावा काफ़ी ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशन है मेरे साथ, तकरीबन 6-7 ऑर्गेनाइजेशन है, और ये EVOG अलायंस ने बेसिकली ऑर्गेनाइज़ किया है। थैंक यू। इस वक्त हम एक और स्टॉल पर पहुंच गए हैं। आप मुख्तलिफ़ चीज़ें देख सकते हैं कि ये जो होम मेड चीज़ें हैं, मकामी ख़वातीन मुख्तलिफ़ जो चीज़ें बनाती है, इनकी स्टॉल की जो ऑर्गेनाइज़र है उनसे हम बात करेंगे कि यहाँ पर क्या क्या चीज़ें मौजूद है स्टॉल में, और इस हवाले से उनके ख्यालात क्या है। आप अगर यहाँ पर आ सके तो, ताकि हम आपसे बात कर सकें। अच्छा, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आपकी स्टॉल में क्या क्या चीज़ें हैं, क्या आप आज प्रेजेंट कर रही हैं? अस्सलाम वालेकुम। ये यहाँ पे मैंने वॉल डेकोर और डोर डेकोर रखे हुए हैं यहाँ पे, और ये आप सब देख सकते हैं। ये डेकोर आप रैक्स में भी रख सकते हैं, मतलब घर के मुख्तलिफ हिस्सों में
آپ ڈیکوریشن کے لیے یہ سب رکھ سکتے ہیں. یہ سارے ہینڈ میڈ ہے, میں نے خود ہی بنائے ہیں. اور ہمارا آن لائن پیج ہے لونا ہوم ڈیکور, ہم اسی پہ یہ سیل کرتے ہیں, ہوم ڈیلیوری کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ شادیوں کے لیے بھی ہم ڈیکوریشن ٹائپ جو مطلب دودھ پلائی کا جو رسم ہوتی ہے اس کے لیے ہم گلاس پلیٹس اور باؤلز وغیرہ وہ بھی ڈیکوریٹ کرتے ہیں. اچھا, ویری گڈ. اور اگر اس کی پرائسز کے حوالے سے آپ سے جاننا چاہوں کہ جو لوگ اگر ان چیزوں کو خریدنا چاہے تو کیا کوئی ڈسکاؤنٹ ہے اس پہ, یا پرائسز کیا ہے ان چیزوں کی؟ پرائسز ہمارے کافی افورڈیبل ہے. آج کل کے پرائسز کا تو آپ کو پتہ ہے اکانومی کا, لیکن یہ کافی افورڈیبل ہے. 700 to 2000 کے رینج میں ہے سارے. اچھا, ہاں جی. اور ان چیزوں کا لوکل اکانومی کو کیا فائدہ ہوگا؟ لوکل اکانومی کو یہ سارے جو ہے میں مارکیٹ سے یہ سارے خریدتی ہوں نا, سارے پیسز اکٹھے کر کے پھر میں کریٹیوٹی اپنی لاتی ہوں ان سارے پیسز میں اور خود ہی ڈیزائن کرتی ہوں. بہت شکریہ آپ کا. اور یقیناً آپ یہ چیزیں دیکھ سکتی ہے کہ کریٹیوٹی جس چیز کو کہا جاتا ہے, آرٹ جس چیز کو کہا جاتا ہے, کہ مختلف یہ ہوم میڈ چیزیں ہیں, مارکیٹ سے کچھ چیزیں خریدی جاتی ہے, را مٹیریل خریدا جاتا ہے اور پھر ان کو یہ خوبصورت شیپ جو ہے یہ دیا جاتا ہے. ساتھ میں ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ خاص پروگرامز کے لیے, جس طرح شادی بیاہ کے پروگرامز ہوتے ہیں اس کے لیے بھی یہ خصوصی چیزیں جو ہے یہ تیار کرتی ہے. ہوم ڈیلیوری کے حوالے سے ان کا یہ کہنا تھا کہ آپ اگر آرڈر کریں تو یہ آپ کو ہوم ڈیلیوری بھی کروا سکتی ہے. تو یقیناً کئی ایسے سٹالز ہیں جہاں پر یہ خواتین ہیں ہماری سوسائٹی کے, ہمارے اس علاقے کے بڑے قابل خواتین ہیں جو کہ مختلف چیزوں میں آگے ہیں. آج کے اس پروگرام میں مزید کیا ہے, آپ کو مزید بھی چیزیں دکھاتے ہیں, میرے ساتھ رہیے. جب کہ ایک اور اسٹال پر ہم موجود ہیں اور یہاں پر بھی ایک قابل خاتون ہے جو کہ جن کا اپنا ایک ادارہ ہے سلٹڈ کے نام سے. یہ ادارہ کیا ہے اور یہ خاتون اس ادارے کے حوالے سے کیا کہنا چاہتی ہے, ان سے جاننے کی کوشش کریں گے. بیٹا, جاننا چاہیں گے آپ سے کہ سلٹڈ کیا ہے, کیا آپ کے مقاصد ہے اور کیا آپ کر رہی ہے بیسیکلی؟ سلٹڈ جو ہے وہ بیسیکلی سسٹرز ان لیڈرشپ, ٹیکنالوجی, انٹرپرینورشپ اینڈ ڈیولپمنٹ. ہم کیا کرتے ہیں, وی آر سینسٹائزنگ فیمیلس. ہم فیمیلس کو ٹرین کرتے ہیں آن ڈفرنٹ ڈیجیٹل اسکلس, انٹرپرسنل اسکلس, سافٹ اسکلس اینڈ ڈفرنٹ انٹرپرینیورل اسکلس. ہم انہیں اویئر کرتے ہیں اباؤٹ انٹرپرینورشپ, اباؤٹ اسٹارٹ اپس کیا ہے, پھر آن لائن ارننگ کیسی ہوتی ہے, ان کو اسکلس کے بارے میں, ڈفرینس بٹوین اسکلز اینڈ ڈگری, اور پھر وہ کیسے آن لائن ارننگ کر سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں. اینڈ آئی ایم بیسیکلی فرام چرسدہ. تو کرنٹلی ہم چرسدہ, مردان اور سوات میں آپریشنل ہے, وہاں پہ ہم کام کر رہے ہیں. سوات میں یہاں پہ اسٹارٹ اپ کے لیے ایک پروجیکٹ ہے, نیشنل ایکسپانشن پلان آف انائسس, جس میں میرا اسٹارٹ اپ انکیوبیٹ ہے. بیٹا, اتنی کم عمر میں انٹرپرینور بننا, پھر خواتین کو ٹریننگ دینا, یہ مشکل کام نہیں ہے؟ جی, اصل میں نے جیسے آپ سے کہا, آئی ایم بیسیکلی فرام چرسدہ. میں خود ایک رورل ایریا سے ہوں اور میرا پرسنل ایکسپیرینس تھا کہ فیمیل کو جس طرح لیک آف اپرچونیٹیز ہے, ان کو صحیح ایکسپوجر نہیں ملتا. ایکسیس اپرچونیٹیز بہت زیادہ ہے لیکن ہمیں نہیں پتہ ہاؤ ٹو ایکسیس دیم. لیکن اپرچونیٹیز فیمیل کے لیے بہت ہے, لیکن وہ ایکسیس کس طرح کرتے ہیں وہ پاتھ ہمیں نہیں پتہ. تو میں نے پریکٹیکلی ایکسپیرینس کیا اور میں چاہتی تھی کہ میں فیمیل کے لیے کچھ کام کروں, لیکن اس ٹائم مجھے آئیڈیا نہیں تھا کہ کیا کام کروں. لیکن آرام سے برین اسٹارمنگ کر کے جو ہے وہ سلٹڈ وجود میں آیا. بہت شکریہ آپ کا بیٹا. اور یقیناً آپ اگر دیکھیں تو ہمارے علاقے کی خواتین بہت ٹیلنٹڈ ہے. جب کل پروگرام ابھی اپنے آخری اختتام کے مراحل میں داخل ہو گیا ہے اور اس وقت ہمارے ساتھ ایک ڈاکٹر موجود ہے. ڈاکٹر صاحب, آپ سے جاننا چاہوں گا کہ آج اس پروگرام کو آپ دیکھ رہی ہے, کتنی خوشی آپ کو ہو رہی ہے؟ خواتین بڑی تعداد میں گھروں سے نکل آئی ہے اور خوب انجوائے بھی کر رہی ہیں. السلام علیکم. یہاں پہ ہمارا مقصد بھی یہی تھا کہ وہ خواتین جو گھروں میں ہے, جو مطلب کام کرتی ہے اور اس کے لیے مارکیٹنگ کرنا یا باہر نکلنا مشکل ہے, تو ہم نے یہ پروگرام ارینج کیا ہوا ہے ایز اے الائنس کے اور فاؤنڈیشن کے طرف سے. تو ہم نے یہ ان لوگوں کو ہم اپریشیٹ بھی کر رہے ہیں جو کام کر رہے ہیں, اور جو نہیں کر رہے تو اس کو ہم یہ ایڈوائس بھی دے رہے ہیں, یا ہم نے کمیونٹی کو اس میں انوالو بھی کیا ہے کہ وہ آ کے یہ پروگرام دیکھے اور آگے اپنا کام بھی اس طرح جاری رکھے جس طرح اور فیمیل یا خواتین جو ہمارے ہیں وہ کام کر رہے ہیں. بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر صاحب. اور اس کے ساتھ ہی ہم آپ نے اختتام تک جائیں گے اور اس پروگرام کو وائنڈ اپ کریں گے, لیکن اس سے پہلے آپ سب سے درخواست ہے کہ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. آج اگر ہم اس پروگرام کو وائنڈ اپ کرنے سے پہلے اس کا نچوڑ نکالیں تو خواتین بڑی تعداد میں گھروں سے نکل آئی ہے اور خواتین کا یہ کہنا تھا کہ جنڈر وائلنس نہیں ہونا چاہیے. ساتھ میں ان کا یہ کہنا تھا کہ معاشرہ اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتا جب تک خواتین کو مردوں کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایک ساتھ ان کو مواقع فراہم نہیں کیے جاتے اور ان کو معاشرے میں ایک یوزفل فرد کی حیثیت نہیں دی جاتی, تو اس وقت تک یہ معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا.
اگلے پروگرام تک اپنے میزبان محبوب علی یوسف کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.